बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे, तंदुरुस्त होंगे। प्यारे बच्चों, आप जानते हैं हम पढ़ रहे हैं अपनी उर्दू जमात 2 और इसमें हमने अपना तीसरा सबक और आज हम उसको छठे हिस्से में पढ़ेंगे, उसको शुरू कर रखा है। यानी आज हमने अपने तीसरे दरसी किताब के तीसरे सबक को, जिसका उन्वान है हजरत मोहम्मद हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बच्चों से मोहब्बत और शफकत, उसको मुकम्मल करना है या आज उसकी तकमील होगी। यानी आज हम छठे सबक में, छठे हिस्से में अपने दरसी किताब के तीसरे सबक को मुकम्मल करेंगे। प्यारे बच्चों, आपके आज के सबक में शामिल हासिलात ताल्लुम कुछ इस तरह से हैं कि बोल चाल में जुमलों के तसलसल को बरकरार रखते हुए मुख्तसर वाक्य या कहानी को अपने अल्फाज में बयान कर सके। यानी आप अगर कहीं पे कोई वाक्या देखें, कोई तस्वीर देखें, कहानियों की एक ऐसी तस्वीरी कहानी देखें जिसमें मुख्तलिफ तस्वीर हो, लेकिन उसमें कहानी आपने खुद अखज़ करनी हो, तो आपको अंदाज़ा होना चाहिए, आपके जहन में इतनी वसअत होनी चाहिए, आपके ख्यालात में इतना रब्त होना चाहिए कि आप उन तस्वीर को देखते हुए, समझते हुए, एक वाक्य के साथ अगला वाक्य जोड़ते हुए तसलसल के साथ अपनी बोलचाल में उस वाक्य या कहानी को बयान कर सकें। ये हमारा आज का मकसद तदरीस है। सबसे पहले हमारे सबक का इस्लामी नुक्ता नज़र इस तरह से है, चूंकि हम आपके हवाले से यानी बच्चों के हवाले से सबक पढ़ रहे हैं और उसमें भी खास तौर पर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बच्चों से मोहब्बत और शफकत के हमने मुख्तलिफ वाक़यात पढ़े, तो उसी से हमारा इस्लामी नुक्ता नज़र है कि ये बच्चे तो अल्लाह के बाग के फूल हैं। ये हदीस नबवी है कि बच्चे अल्लाह के बाग के फूल हैं, यानी इसलिए उनको फूलों से उनकी मुमासलत उन्हें दी गई या उनको उनसे तशबीह दी गई कि बच्चे इतने मासूम होते हैं जिस तरह फूल होते हैं, नाजुक और खूबसूरत, प्यार भरे। प्यारे बच्चों, आप जानते हैं हम हमेशा पहले करते हैं दोहराई, और दोहराई में आपने आपकी मुअल्लिमा या आपके मुअल्लिम जो अब तक हमने हासिलात ताल्लुम पढ़े हैं, जिसमें ज़बान शनासी भी हमने सीखी, मतन पढ़ा, मतन के हवाले से तफहीमी सवालात के जवाबात सीखे और अल्फाज के मानी और मुख्तलिफ चीज़ें सीखी। आपकी मुअल्लिमा या आपके मुअल्लिम अभी वीडियो को यहीं पे रोकेंगे और अब तक पढ़ाए जाने वाले तमाम हासिलात ताल्लुम की मुख्तलिफ तरीकों से दोहराई करवाएंगे। तो आप वीडियो को रोकिए और पहले दोहराई कीजिए। जी, तो यकीनन आप लोगों ने दोहराई कर ली होगी। अब आपके पास चंद तस्वीर हैं, आपने इन तस्वीर को देखना है और इनसे एक कहानी बनानी है। ठीक है, सबसे पहली तस्वीर आप गौर करें और अपने जहन में इस तस्वीर को सोचें, इसको आप क्या नाम दे सकते हैं। फर्ज करें मैं इसको कहती हूँ, ये तस्वीर एक बादशाह की है या पुराने ज़माने की बात है, किसी मुल्क का एक बादशाह था। आपने इस तरह से तस्वीर को देखना है और उनसे आपने कहानी बनानी है। ठीक है, उसके बाद अगली तस्वीर एक जंगल की है, यहां पे हमने लिख दिया बादशाह, फिर जंगल है, फिर ये उसका घोड़ा है, उसके बाद एक कुआं और पानी, और उसके बाद मजेदार फल। इसी तरतीब से इन तस्वीर को देखते हुए, जिनके नाम मैंने आपको बता दी, इनकी मदद से आप अपनी अपनी कहानी बनाएं। तस्वीर का आपका जो रब्त है वो यही रहना चाहिए, उनकी तरतीब यही रहनी चाहिए, लेकिन आपने अभी वीडियो को रोकना है और पहले इन तस्वीर को जहन में रखते हुए इन अल्फाज की मदद से एक कहानी बनानी है। यकीनन आप सब ने अपनी अपनी एक मुख्तसर कहानी बनाई होगी और अपनी मुअल्लिमा को सुनाई होगी। प्यारे बच्चों, आप जानते हैं आज हमने वाक़यात के तसलसल और जुमलों की तरतीब का ख्याल रखते हुए कहानी बनाना सीखना है। कहानी बनाने की मशक आप कर चुके हैं और अब आप करेंगे एक सरगर्मी हमारी कुछ इस तरह से है कि मुअल्लिम या मुअल्लिमा बच्चों को अपने तख़य्युल को इस्तेमाल करते हुए कोई और कहानी सुनाने को कहें, और ख़ास तौर पे वो बच्चे जिन्हें शर्म आती है, जो ज़रा शर्मीले हैं, जिनको अच्छा नहीं लगता कि वो क्लास के सामने बोले, शायद उनको ये लगता है कि वो कोई उनका मजाक न उड़ाया। हालांकि ऐसा नहीं होता, आप सब बहुत अच्छे हैं, आप सब जो बात करते हैं उसमें एक मतलब होता है, उसका एक मानी होता है, वो अपना एक वजन रखती है। तो आपने ख़ास तौर पर वो बच्चे जो नहीं बताना चाह रहे, आज वो भी सुनाएंगे, आप
خود سے بھی کوئی کہانی سنا سکتے ہیں اور آپ وہ کہانی بھی سنا سکتے ہیں اپنی معلمہ کو جو آپ نے اپنے والدین سے، بڑے بہن بھائیوں سے، دادا دادی سے سن رکھی ہو. تو شاباش، ویڈیو کو روکیے اور جلدی سے کہانی سنائیے. جی یقیناً آپ لوگوں نے کہانی سنا دی ہوگی. آپ کا آج کا جو گھر کا کام ہے وہ کچھ اس طرح سے ہے کہ آپ نے آج ایک عملی منصوبہ جو آپ کی کتاب کے آخر میں دیا جاتا ہے اس کو کر کے لانا ہے. عملی منصوبہ آپ کا یہ ہے کہ آپ کسی غریب بچے کی مدد کیسے کر سکتے ہیں. آپ نے خود سوچنا ہے کہ آپ کس انداز میں کسی بچے کی مدد کر سکتے ہیں جو ضرورت مند ہو، جو نادار ہو، جو مفلس ہو. آپ نے والدین کے ساتھ مل کر 3 طریقے منتخب کرنے ہیں اور ہر ہفتے میں ایک کام کرنا ہے. ٹھیک ہے، آپ نے یہ طریقے آپ نے اس کے بعد آسانی تو یہ ہے کہ آپ ان کو لکھ لیں. ایک ہفتے میں جو ایک کام کریں اس کو لکھ لیں، اگلے ہفتے میں اگلا. دوسرا طریقہ یہ ہے کہ جس ہفتے میں آپ جو ایسا کام کریں جس میں آپ نے کسی کی مدد کی ہو تو اس کو اگلے دن جماعت میں آ کے بتائیں. جیسے آپ خود سوچیں گے آپ اپنے والدین کے ساتھ مل کر کہ آپ کیا کیا کر سکتے ہیں آپ کی آسانی کے لیے. جیسے میں نے ایک چھوٹی سی مثال آپ کے لیے لی کہ آپ یہ بھی کر سکتے ہیں کہ غور کریں کہ آپ کے محلے میں، آپ کے گھر کے ارد گرد کوئی ایسا بچہ رہتا ہو جو اسکول جانا چاہتا ہو، جو پڑھنا چاہتا ہو، لیکن اس کے پاس اتنے مالی وسائل نہ ہو، اس کے پاس اتنے پیسے نہ ہو کہ وہ اپنی فیس دے سکے. تو آپ ایسا کر سکتے ہیں کہ آپ اس کی ایک مہینے کی فیس اس طرح سے دے سکتے ہیں. اب اس کا 2 طریقے ہیں. ایک طریقہ تو یہ ہے کہ آپ کو جو جیب خرچ روزانہ کا ملتا ہے آپ اس میں سے کچھ خاص حصہ جو ہے اس کو روز بچانا شروع کر دیں. دوسرا طریقہ یہ ہے آپ کو عید پر جو پیسے ملتے ہیں، عیدی ملتی ہے، اس کا ایک خاص حصہ بچا لیں. ایک طریقہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کے گھر میں جب آتے ہیں آپ کے نانا نانی، آپ کے بڑے آپ کو جو پیسے دیتے ہیں آپ اس کو اپنے پاس جمع کرنا شروع کر دیں. اور اتنے پیسے جمع کر لیں جیسے آپ جمع کرتے ہیں تو اس طرح مختلف آپ کے پیسے اس طرح سے ہوتے ہیں. آپ کے پاس کبھی 10 روپے بچ جاتے ہیں، کبھی 20 روپے، کبھی آپ کو کوئی دیتا ہے تو 500 روپیہ ہوتا ہے. یا اس طرح آپ کسی بچے کی 1 مہینے کی فیس اس کو دینا شروع کر دیں کہ آپ اس کو بتا دیں کہ میں ہر مہینے تمہاری فیس دیا کروں گا اور تم نے پڑھنا ہے. لیکن پیارے بچوں، یہاں پہ جس بات کا آپ نے خاص طور پر خیال رکھنا ہے وہ یہ ہے کہ جب کسی کی مدد کریں تو وہ اتنے خاموشی سے کریں کہ کسی کو محسوس نہ ہو، اس کی عزت نفس مجروح نہ ہو، وہ اپنی اس کو لینے میں دقت نہ ہو. آپ اس کو کسی خوبصورت سے لفافے میں، کسی خوبصورت سے بیگ میں ڈالیں اور اس انداز میں اس کو دیں کہ وہ بالکل بھی لیتے ہوئے ہچکچاہٹ محسوس نہ کریں. آپ کو پتہ ہے ہمارے لیے تو یہ حکم بھی ہے کہ اگر کسی کو آپ کسی سے نیکی کرتے ہیں، کسی کو کچھ دیتے ہیں تو جس ہاتھ سے، دائیں ہاتھ سے دے رہے ہیں تو بائیں ہاتھ کو بھی پتہ نہ چلے کہ اس ہاتھ نے کوئی مال دیا ہے. یعنی اس قدر اس میں آپ نے اس کو چھپا کے دینا ہے، لیکن دینا اتنے اچھے انداز میں. اسی طرح آپ کسی کو اگر کتابیں دینا چاہتے ہیں تو ان کو اتنا خوبصورت پیک کریں کہ لینے والے کو وہ تحفہ محسوس ہو اور اس کو برا نہ لگے. اب آپ نے اپنے والدین کے ساتھ کوئی سے بھی 3 طریقے منتخب کرنے ہیں. ایک ہفتے میں صرف ایک کام کرنا ہے اور یا تو اس کو لکھ لیں یا اگلے دن آ کے اپنی جماعت میں بتائیں کہ آپ نے کیا کام کیا. ٹھیک ہے، یہ آپ کا عملی منصوبہ ہے جو اگلے 3 ہفتے تک چلتا رہے گا اور مکمل ہوگا. لیکن آپ نے اس بات کو یقینی بنانا ہے کہ آپ میں سے سب بچے فرداً اس عملی منصوبے کو عملی شکل دیں گے. یہی ہمارا مقصد ہے کہ ہم جو چیزیں کتابوں سے سیکھ رہے ہیں اپنی عملی زندگی میں بھی اس کا مظاہرہ کریں. تو مجھے یقین ہے آپ اس کو بہت اچھے سے سر انجام دیں گے انشاءاللہ. اپنے اگلے سبق کے ساتھ یعنی اپنی درسی کتاب کے 4تھے سبق کے ساتھ انشاءاللہ کل سے پھر ملیں گے. اس وقت تک اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ. شکریہ.